HS1 न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। एक मासूम बच्ची तकरीबन 20 मिनट तक लिफ्ट में फंसी रही। ये वाक़या रियासत उत्तर प्रदेश के लखनऊ में कल पेश आया। तफसीलात के मुताबिक जनेश्वर इनक्लू अपार्टमेंट के लिए लिफ्ट में एक छोटी बच्ची सवार हुई थी कि अचानक लिफ्ट ख़राब हो गई, जिसकी वजह से लड़की इसमें फंस गई। बाद अज़ा मुकामी अफराद ने फायर ब्रिगेड और लिफ्ट की मरम्मत करने वालों को तलब करके लिफ्ट की मरम्मत करवा कर लड़की को बाहर निकालने में कामयाबी हासिल की। इस दौरान लिफ्ट में लगे हुए CCTV कैमरे का एक फुटेज वायरल हो गया, जिसमें देखा जा सकता है कि लिफ्ट अचानक रुकते ही लड़की परेशान हो गई और वो मदद के लिए पुकारती रही। वो अपने छोटे छोटे हाथों से लिफ्ट खोलने की भी कोशिश करती रही और मदद के लिए पुकारते हुए इधर उधर परेशानी के आलम में दौड़ती हुई देखी गई। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है। सोशल मीडिया सारिफीन ने इस वाक़े पर रद्द-ए-अमल का ज़ाहिर करते हुए कहा कि छोटे बच्चों को तन्हा लिफ्ट में सवार ना होने दें और इन पर नज़र रखें। रांची के धरवा थाना इलाके में वाक़े धरवा डैम की सैर करने गई एक नाबालिग लड़की की इज्जत तार तार हो गई। ये इंकशाफ जुमेरात को हुआ। जैसे ही धरवा थाना पुलिस को मामले की इत्तला मिली, इन्होंने फौरी कार्रवाई करते हुए वाक़े में मुलव्विस 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान में दीपक, बंटी और नितेश शामिल है। मालूमात के मुताबिक नाबालिग धरवा डैम की सैर करने गई थी। इस दौरान 5 नौजवानों ने नाबालिग के साथ इज्तिमाई इस्मत दरी की। जब नाबालिग ने घर पहुंचकर घर वालों को इसके बारे में बताया तो घर वालों ने फौरी तौर पर पुलिस को मामले की इत्तला दी, जिसके बाद पुलिस ने 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। DSP राजा कुमार मित्रा ने बताया कि 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि 2 फरार है। इनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी मोहतरमा प्रियंका गांधी वड्रा मध्य प्रदेश में अपने एक रोज़ा क़याम के दौरान आज कबायली अक्सरियती धार ज़िले के मोहनखेड़ा में एक जलसे आम से खिताब करेंगे और कबायली रहनुमा टंटैया मामा के मुजस्समे की नकाब कुशाई करेंगे। कांग्रेस के कौमी तर्जुमान सुरेंद्र राजपूत ने इस सिलसिले में नामानिगारों को बताया कि मोहतरमा वड्रा रियासती कांग्रेस सदर और साबिक़ वज़ीर आला कमलनाथ के साथ मोहनखेड़ा में एक बहुत बड़े जलसे आम से खिताब करेंगी। मणिपुर में हालात भले ही पहले के मुकाबले ख़ाबों में है, लेकिन तशद्दुद का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। जुमेरात को पुलिस के ज़रिए दी गई जानकारी के मुताबिक एक बार फिर मणिपुर में तशद्दुद उस वक्त भड़क उठा जब कुछ लोगों ने 2 घरों को नजर आतिश कर दिया। पुलिस का कहना है कि ये वाक़या चाशमेगिरा तकरीबन 10 बजे का है, जब अम्फाल वेस्ट ज़िले में 2 घरों में आग लगा दी गई। इस दौरान कई राउंड की गोलीबारी भी हुई। पुलिस का कहना है कि ये मामला परसोई पुलिस थाने के इलाके का है। हमले के बाद मुल्जिमीन मौके से फ़ौरन भाग गए। पुलिस ने फायर सर्विस के साथ मिलकर फौरी तौर पर आग पर काबू पा लिया, वरना नुकसान ज़्यादा हो सकता था। हालांकि वाक़या पेश आने के बाद एक बार फिर मुकामी लोगों में खौफ व दहशत का माहौल पैदा हो गया। खबर रसा एजेंसी PTI के मुताबिक पुलिस ने जानकारी दी है कि पूरे मामले के बाद इलाके में कशीदगी वाली हालात थी, लेकिन अब हालात क़दरे बेहतर है। इन्होंने बताया कि हादसे के बाद इलाके में इकट्ठा हुए मिथई तबका की ख़वातीन को सिक्योरिटी फोर्स ने आगे बढ़ने से रोक दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार ने जुमेरात को कहा कि हिंदुस्तान का इलेक्शन कमीशन तेलंगाना में आज़ादाना, मुनसिफाना, शफ़ाफ और लालच से पाक इंतखाबात कराने के लिए पूरी तरह पाबंद है। वो तेलंगाना में आइंदा असम्बली इंतखाबात के लिए इंतखाबी तैयारियों का जायज़ा लेने के लिए हैदराबाद के 3 रोज़ा दौरे के अख्ताम पर एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। ECI टीम, जिसने दौरे के दौरान तमाम रियासती और मरकज़ी नाफिज करने वाली एजेंसियों से मुलाकात की, उन्हें इंतखाबात के दौरान पैसे की ताकत के इस्तेमाल के खिलाफ सख्ती से काम करने की हिदायत दी। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में तालीमी सेशन 2023 और 24 के लिए फासिलाती तालीम के प्रोग्रामों में ऑनलाइन दाखिले की आखिरी तारीख में 18 अक्टूबर तक तौसी की गई है। फ़ीस की अदायगी 20 अक्टूबर तक की जा सकती है। प्रोफेसर रज़ाउल्लाह खान, डायरेक्टर निज़ामत फासिलाती तालीम के मुताबिक MA उर्दू, हिंदी, अंग्रेज़ी, अरबी, तारीख़, इस्लामिक स्टडीज़, BA, BCom, BSc, लाइफ साइंस, BSc, फिज़िकल साइंस, डिप्लोमा, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन, टच इंग्लिश सर्टिफिकेट कोर्स और दीगर कोर्सेज में दाखिला हासिल किया जा सकता है। ऑनलाइन दरख्वास्त फॉर्म यूनिवर्सिटी की वेबसाइट और दाखिला पोर्टल पर दस्तयाब है। उम्मीदवार मज़ीद तफसीलात के लिए हेल्पलाइन नंबर्स पर रब्ता कर सकते हैं। हैदराबाद में एक बार फिर IT ने छापे मारे। मरकज़ी एजेंसी के अहदेदारों की
بیشتر ٹیموں نے جمعرات کی صبح ایک ساتھ کئی مقامات پر یہ چھاپے مارے۔ ان ٹیموں نے کئی کمپنیوں کے دفاتر پہنچ کر یہ کارروائی کی۔ حیدرآباد کے ساتھ ساتھ مضافاتی علاقوں میں بھی تلاشی لی گئی۔ ذرائع کے مطابق فائنانس کمپنیوں کے دفاتر میں تلاشی لی گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ آئی ٹی حکام نے حکمراں جماعت BRS کے لیڈروں و جوبلی ہلز کے MLA ماگنٹی گوپیناتھ کے بھائی اور ان کے رشتہ داروں کے مکانات پر بھی چھاپے مارے۔ ذرائع کے مطابق آئی ٹی کے عہدیداروں کی 60 ٹیموں نے اس کارروائی میں حصہ لیا۔ حیدرآباد میں قبل ازیں بھی آئی ٹی کی ٹیموں کی جانب سے مختلف مقامات پر تلاشی لی گئی تھی۔ ایک بار پھر آئی ٹی ٹیموں کے بڑے پیمانے پر کارروائی موضوع بحث بن گئی ہے۔ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا نے چہارشنبے کو وارانسی کے ضلع جج کی عدالت میں ایک درخواست دائر کی، جس میں گیان واپی مسجد میں سائنسی سروے جاری رکھنے اور اپنی رپورٹ پیش کرنے کے لیے 6 اکتوبر کی آخری تاریخ کے بعد مزید 4 ہفتے کا وقت مانگا گیا ہے، یہ اہلکار نے کہا۔ عدالت نے جمعرات کو سماعت کی تاریخ مقرر کی۔ سرکاری وکیل جنہوں نے مقدمہ دائر کیا تھا، امیت کمار سریواستو نے کہا، ہم نے وارانسی کی ضلعی عدالت سے گیان واپی مسجد میں سروے کرنے اور عدالت کے سامنے اپنی رپورٹ پیش کرنے کے لیے 6 اکتوبر کے بعد اضافی 4 ہفتوں کا وقت دینے کی درخواست دی۔ 8 سپٹمبر کو وارانسی کے ضلع جج کی عدالت نے ASI کو گیان واپی مسجد کے سائنسی تحقیقات اور سروے مکمل کرنے کے لیے مزید 4 ہفتے کا وقت دیا تھا۔ عدالت نے ASI کو 6 اکتوبر تک سروے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا۔ ریاستی وزیر افزائش و مویشی ٹی سرینواس یادو نے کہا کہ گھر کا مالک بننے کے خواب پورا کرنے کا سہرا صرف چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کے سر جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ وہ واحد ریاست ہے جو تمام سہولیات کے ساتھ مفت ڈبل بیڈ روم مکانات فراہم کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارٹیوں سے بالا تر ہو کر مکانات تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ریاستی وزیر سرینواس یادو نے میرچل ضلع کوری ملا علاقے میں 720 استفادہ کنندگان میں ڈبل بیڈ روم مکانات کے دستاویزات تقسیم کیے۔ بعد میں انہوں نے کہا کہ 10,000 کروڑ روپے کی لاگت سے 1 لاکھ ڈبل بیڈ روم مکانات تعمیر کیے گئے ہیں۔ خبر عزیز سرینواس یادو نے سکندرآباد کنٹونمنٹ حلقے میں 200 استفادہ کنندگان میں BC بندھوا کے چیک تقسیم کیے۔ انہوں نے کہا کہ چندرشیکھر راؤ وہ واحد چیف منسٹر ہے جو BC بندھوا دے رہے ہیں، جو BC طبقے کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے اس سے کہا کہ وہ KCR حکومت کی حمایت کرے اور جو ہر طرح سے BC طبقے کے ساتھ کھڑے ہیں اور استفادہ کرنے والوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ اس اسکیم سے فائدہ اٹھائیں۔ مہاراشٹر کے ناندیڑ کے شنکر راؤ چوہان گورنمنٹ میڈیکل ہاسپٹل میں 12 نومولود بچوں سمیت 24 مریضوں کی ایک ہی دن میں اموات کا افسوسناک واقعہ کل پیش آیا، تو وہیں اورنگ آباد شہر کے گورنمنٹ میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل میں 24 گھنٹے میں 18 اموات ہوئی ہے، جس میں 2 نومولود بچے بھی شامل ہیں۔ اس واقعے نے ریاست میں اقتدار پر قابض لوگوں کے خلاف غصے کی لہر دوڑا دی ہے۔ اس واقعے پر سیاسی رہنما بھی اب سرکاری ہاسپٹل کا دورہ کر رہے ہیں اور اپنا رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں۔ مجلس اتحاد المسلمین کے رکن پارلیمنٹ سید امتیاز جلیل نے بھی مریضوں کی موت پر افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ سرکاری ہاسپٹل نہیں بلکہ صفا کانہ قتل ہے۔ اورنگ آباد گورنمنٹ میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل میں ریاست کے سابق وزیر صحت راجیش ٹوپے نے ناندیڑ کے سرکاری ہاسپٹل اور اورنگ آباد کے سرکاری ہاسپٹل میں مریضوں کی موت پر افسوس کا اظہار کیا۔ سرکاری میڈیکل کالج اور ہاسپٹل کا دورہ کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی جانب سے سرکاری ہاسپٹلوں میں ایڈمٹ مریضوں کے ساتھ جیسا سلوک ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا ہے اور مریضوں کی موت پر بھی سیاست ہو رہی ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ سرکاری ہاسپٹلوں میں صرف غریب لوگ ہی علاج کی غرض سے آتے ہیں، اس لیے حکومت کو سرکاری ہاسپٹلوں پر بھی توجہ دینی چاہیے، ورنہ جس طرح ناندیڑ اور اورنگ آباد میں مریضوں کی اموات ہو رہی ہیں، اس سے حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں۔ فی الحال کے لیے اس خبرنامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے ملے۔